बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अजीज़ है और एक मरतबा फिर मैं अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आप ज्वाइन करते हैं नाज़रीन। आज बात करेंगे, मेरे मुखातिब आज पाकिस्तान के चीफ जस्टिस जनाब काजी फाइज ईसा साहब हैं। उनसे कुछ सवालात करना चाहता हूँ। छोटी सी आवाज़ है, वो बहुत बड़े रुतबे पर फाइज हैं, लेकिन उसके बावजूद मेरा हक बनता है कि अवाम जो उनके फैसलों से बराह रास्त मुतासर होती है, उस अवाम की नुमाइंदगी करते हुए किसी न किसी हद तक मैं चंद एक सवालात करने में अपने आप को हक बजानिब समझता हूँ। अगर ये वीडियो उन तक पहुंचे तो गुजारिश है कि वो इन सवालात के जवाबात किसी पब्लिक फोरम पर ज़रूर दें, ताकि अवाम को उनके जहन को जांचने का मौका मिल सके। जनाब काजी फाइज ईसा साहब, आपको अल्लाह ताला ने एक ऐसे रुतबे पर बिठाया है, एक ऐसी कुर्सी पर बिठाया है, एक ऐसा आला मुकाम अदा किया है जो बहुत कम लोगों के हिस्से में आता है। आप कुर्सी अदल पर बराजमान हैं। आपके नीचे पाकिस्तान की आला तरीन अदलिया के इज्जत माब जज काम करते हैं। आपके जिम्मे अल्लाह ताला ने इस अवाम को इंसाफ फराहम करने का एक बहुत बड़ी एक ताकत दी है आपको, जिसे इस्तेमाल करते हुए आप अदल और इंसाफ का दौरा कर सकते हैं ममलकत खुदादाद पाकिस्तान में। जनाबे वाला गुजारिश ये है कि आपने जिस तरह से एक सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इलेक्शंस पर बाल की खाल खींचकर उसमें भुस भरा, और जिस तरह से आपने इस खुर्दबीनी के साथ उस इलेक्शन का जायजा लिया और फिर अपना हुक्म सादिर फरमाया कि ये इलेक्शन दुरुस्त नहीं हुए, और उसके कॉन्सिक्वेंसेस आज पूरी पाकिस्तान कौम ना सिर्फ देख रही है बल्कि भुगत रही है। तो मेरा पहला सवाल और सबसे अहम सवाल आपसे यह है कि जनाब इज्जत माब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब, पूरे मुल्क के इंतखाब में, पूरे मुल्क के इलेक्शन में जिस किस्म के झुर्लू फेरे गए, जिस किस्म की धांधली की गई, जिस किस्म की बदतरीन प्रैक्टिसेस अपनाई गई और हारे हुओं को जितवाया गया और जितवाए हुओं को हराया गया, आप उस पर एक्शन कब लेंगे? क्या आप इस बात के मुंतजर रहेंगे कि कोई आपकी अदल की जंजीर हिलाए, कोई आपके सामने एक पटिशनर दरखास्त रखे, तो तब आप अपनी नजर करम इस मुमलकत खुदादाद के साथ जो जुल्म और ज्यादती हुई है, जो ज़िना बिल जब्र करने की कोशिश की गई है उस मुल्क की आवाम के साथ, उसकी हक के राय दही के साथ, आप नोटिस उस वक्त लेंगे, या आपका ज़मीर आपको अंदर से कचूके लगा रहा है कि आपको भी कुछ करना चाहिए? तमाम सियासी जमातें सवाए उनके जिन्हें इस धौंस धड़ल्ले और धांधली के साथ जितवा दिया गया है, पूरे मुल्क की नुमाइंदा जमातें इस वक्त या तो सड़कों पर हैं या सड़कों पर आने का ऐलान कर चुकी हैं। फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के दरमियान जो तजाजात हैं, जो वाज़े सबूत हैं कि इससे पहले पाकिस्तान में इस बड़े पैमाने पर कभी धांधली नहीं हुई, कभी ज्यादती नहीं हुई, कभी इलेक्शन चुराए नहीं गए, तो आप इन पर नोटिस कब लेंगे? ये सबसे अहम सवाल है जो मैं आपसे करना चाहता हूं। आपकी अदालत में मैं जानता हूं एक पिटीशन फाइल की गई है आला अदलिया में कि इन इलेक्शंस को कालादम करार दिया जाए। जनाबे वाला, मेरा दूसरा सवाल यह है कि जिन लोगों ने पाकिस्तान के आइन और कानून के साथ घिनौना मजाक किया है, एक घिनौना मकरूह फेल सर अंजाम दिया है, पाकिस्तान में जानते बूझते हुए पूरी जोर और जबरदस्ती के साथ इलेक्शन चुराए हैं, क्या उन इलेक्शंस को अगर कालादम करार दे भी दिया जाए तो ये इंसाफ होगा? हजूर वाला, ये इंसाफ नहीं होगा। इंसाफ तो तब होगा जब इन इलेक्शंस को चुराने वालों के खिलाफ भरपूर मुकम्मल कानूनी कार्रवाई की जाएगी, उन्हें करारे वाकई सजा दी जाएगी, उन्हें जेलों की सुलाखों के पीछे ठूंसा जाएगा और कौम के लिए उन्हें निशाने इबरत बनाया जाएगा, ताकि आइंदा कोई ऐसा करने की जुर्रत मत करे। तो मेरा सवाल दूसरा आपसे यह है कि क्या इंतखाबात को कालादम करार दे देना ही काफी होगा? मुझे इसका भी जवाब चाहिए। पाकिस्तानी कौम के बिहाफ पर उसका ये एक अदना सा फर्द
آپ سے یہ سوال کرنے کا حق رکھتا ہے۔ قاضی صاحب، تیسرا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ جن لوگوں نے اعلیٰ عدلیہ میں زور زبردستی اور دھونس دھاندلی اور دھڑلے کے ساتھ اور طاقت اور لالچ کے استعمال کے ساتھ اعلیٰ عدلیہ کے ججوں کو خریدا ہے، انہیں کرپٹ کیا ہے، ان سے اپنی مرضی کے فیصلے دلوائے ہیں، اور ریٹائرمنٹ کے بعد ان ججوں کو اعلیٰ ایوانوں میں ملک کے قومی اسمبلیوں اور سینٹ میں اپنی نشستوں پر مزید فیض یاب کیا ہے، آپ کب ان کے خلاف کوئی قدم اٹھائیں گے؟ مجھے یقین ہے اس بات کا کہ آپ ان بدنام، ذلیل اور بکے ہوئے ججوں میں شامل نہیں ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب، مجھے اس بات کا یقین ہے کہ آپ اپنا نام جسٹس منیر، جسٹس مولوی مشتاق اور اس قسم کے دیگر ججوں کے ساتھ تاریخ میں لکھوانا پسند نہیں فرمائیں گے۔ تو آپ وہ قدم کب اٹھائیں گے جب عدلیہ میں بکھیرا اور ٹھونسا اور گھسیڑا ہوا گند صاف ہوگا، جب عدلیہ کے جج اپنے عہدے کا، اپنے گاؤن کا، اپنے لباس کا، اپنی کرسی کا احترام کرتے ہوئے انصاف پر مبنی فیصلے دیں گے؟ قاضی صاحب، تیسرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ کب اس بارے میں قدم اٹھائیں گے؟ میرا خیال ہے کہ اگر آپ ان 3 سوالوں کے جواب بہت مرحمت فرما کر، مہربانی فرما کر، ازراہ کرم اگر قوم کو دے سکیں تو یہ آپ کا اس قوم پر ایک بہت بڑا احسان ہوگا۔ آپ کے بہت سارے فیصلے ایسے ہیں جس پر انگلیاں اٹھ رہی ہیں، جس پر لوگ مطمئن نہیں ہیں کہ اس میں انصاف، قانون اور آئین کا خیال نہیں رکھا گیا۔ جناب چیف جسٹس صاحب، کیا آپ یہ موقع ہاتھ سے جانے دیں گے کہ جب پوری قوم ایک طرف کھڑی ہے، پوری قوم یکجا ہے، ناانصافی، ظلم اور دھاندلی کے خلاف یک زبان ہو کر احتجاج کر رہی ہے، تو کیا عوامی اور قومی امنگوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے آپ اپنے نام پر لگے ہوئے چند دھبے، جو ضروری نہیں ہے کہ درست بھی ہوں لیکن بہرحال فنگر پوائنٹنگ ضرور ہو رہی ہے، کیا آپ اس موقع کو ہاتھ سے جانے دیں گے کہ ان تمام دھبوں کو، ان تمام شکوک و شبہات کو اور ان تمام الزامات کو اپنے نام سے دھو سکیں؟ یہ میرا آپ سے چوتھا اور آخری سوال ہے۔ اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہنا چاہتا۔ اگر ان 4 سوالوں کے جوابات آپ دے پائیں اور اگر ان 4 سوالوں کے جوابات میں آپ کوئی عملی اقدامات کر سکیں تو اس مظلوم قوم پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، یہ آپ کا بہت بڑا احسان ہوگا۔ میں اس سے زیادہ اور کچھ نہیں کہنا چاہتا۔ اپنے ناظرین سے یہ گزارش کروں گا کہ اگر اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکیں تو شاید میری یہ آواز چیف جسٹس صاحب کے کانوں تک پہنچ جائے۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ جوائن کرتے ہیں۔ آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے اور بیل آئیکن دبائیے۔ اگر ویڈیوز پسند آتی ہیں، تجزیوں سے متفق ہیں تو لائک اینڈ شیئر بھی کیجئے اور اپنے کمنٹ سے مجھے ضرور نوازیے۔ میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، آپ میرے لیے دعا کیجئے۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔